अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप सबको रूहुल कुरान चैनल पर खुश आमदीद कहती हूँ। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम नूरानी क़ायदे का लेसन नंबर 8 रीड करेंगे इंशाअल्लाह। आज हम नूरानी क़ायदे का लेसन नंबर 8 रीड करेंगे। आप सब मेरे साथ मिलकर इसको रीड करें ताकि आप लोग बेहतरीन तरीके से इसको रीड कर सके। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लेसन नंबर 8 में हम हुरूफे मद्दा रीड करेंगे। अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा। आज हम रीड करेंगे अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा। अलिफ से पहले अगर जबर आ जाए तो वो अलिफ मद्दा कहलाएगा। वाव से पहले पेश आ जाए तो वाव मद्दा। या से पहले जेर आ जाए तो या मद्दा। अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच के रीड करते हैं, जैसे कि बा, बू, बी। हम स्टार्ट करते हैं। बा अलिफ जबर बा, बा वाव पेश बू, बा या जेर बी, बा, बू, बी। ता अलिफ जबर ता, ता वाव पेश तू, ता या जेर ती, ता, तू, ती। सा अलिफ जबर सा, सा वाव पेश सू, सा या जेर सी, सा, सू, सी। हा अलिफ जबर हा, हा वाव पेश हू, हा या जेर ही, हा, हू, ही। खो अलिफ जबर खो, खो वाव पेश खू, खो या जेर खी, खो, खू, खी। रो अलिफ जबर रो, रो वाव पेश रू, रो या जेर री, रो, रू, री। जा अलिफ जबर जा, जा वाव पेश जू, जा या जेर जी, जा, जू, जी। तो अलिफ जबर तो, तो वाव पेश तू, तो या जेर ती, तो, तू, ती। ज़ो अलिफ जबर ज़ो, ज़ो वाव पेश ज़ू, ज़ो या जेर ज़ी, ज़ो, ज़ू,
ظي. فا ألف زبر فا. فا واو پیش فو. فا یا زیر فی. فا فو فی. ها ألف زبر ها. ها واو پیش هو. ها یا زیر هی. ها هو هی. یا ألف زبر یا. یا واو پیش یو. یا زیر جی. یا جو جی. همزة ألف زبر آ. همزة واو پیش او. همزة یا زیر ای. آ او ای. جیم ألف زبر جا. جیم واو پیش جو. جیم یا زیر جی. جا جو جی. دال ألف زبر دا. دال واو پیش دو. دال یا زیر دی. دا دو دی. ذال ألف زبر ذا. ذال واو پیش زو. ذال یا زیر زی. ذا زو زی. سين ألف زبر سا. سين واو پیش سو. سين یا زیر سی. سا سو سی. شين ألف زبر شا. شين واو پیش شو. شين یا زیر شی. شا شو شی. صاد ألف زبر صا. صاد واو پیش سو. صاد یا زیر صی. صا صو صي. ضاد ألف زبر ضا. ضاد واو پیش دو. ضاد یا زیر ضی. ضا دو ضی. عين ألف زبر عا. عين واو پیش عو. عين یا زیر عی. عا عو عی. غين ألف زبر غا. غين واو پیش غو. غين یا زیر غی. غا غو غی. قاف ألف زبر قا. قاف واو پیش قو. قاف یا زیر قی. قا قو قی. كاف ألف زبر كا. كاف واو پیش کو. كاف یا زیر کی. کا کو کی. لام ألف زبر لا. لام واو پیش لو.
लैम या ज़ेर ली, ला लू ली। मीम अलिफ ज़बर मा, मीम वाव पेश मू, मीम या ज़ेर मी, मा मू मी। नून अलिफ ज़बर ना, नून वाव पेश नू, नून या ज़ेर नी, ना नू नी। वाव अलिफ ज़बर वा, वाव वाव पेश वू, वाव या ज़ेर वी, वा वू वी। आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट करके बताएं, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। जज़ाकल्लाह। अल्लाह हाफिज़।